अस्सलाम वालेकुम तलबा, कैसे हैं आप। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं कासिम लतोरा, भी आपका उस्ताद। जैसे कि आपको पता है कि हमने इससे पहली वीडियो में सबक नंबर 6 कुदरती आफात का मुताला किया और देखा उसमें कैसे जो है कुदरती आफात होती हैं और उनसे क्या क्या नुकसान होते हैं और उनका सद्देबाब कैसे किया जा सकता है। इस वीडियो में हम इसकी मश्क हल करेंगे। जैसे आप जानते हैं कि हर सबक के बाद एक मश्क तरतीब दी जाती है, उसमें कुछ सवालात पूछे जाते हैं। सवालात पूछने का मकसद ये होता है कि तलबा का जायज़ा लिया जाए कि जो सबक उन्होंने पढ़ा है वो उसके ज़हन नशीन है कि नहीं है, क्या वो उससे मुतल्लिक़ सवालात पूछे जाने वाले के जवाब दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं। तो चलते हैं अपनी मश्क की तरफ और देखते हैं उसमें क्या क्या सवालात दिए गए हैं। सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाइए। 14वीं सदी में ताउन ने एक तिहाई आबादी खत्म कर दी। एशिया की, यूरोप की, अफ्रीका की, अमेरिका की, यूरोप की। दरियाओं में तुग़यानी आ जाती है। मुनासिब बारिशों से, कम बारिशों से, ज्यादा बारिशों से, शदीद तूफानी बारिशों से, शदीद तूफानी बारिशों से। शदीद सैलाब ने पूरे पाकिस्तान में तबाही फैलाई। 2009 में, 2010 में, 2011 में, 2012 के, 2010 के। कितनी शिद्दत के ज़लज़ले खतरनाक तस्वुर किए जाते हैं? 2 से ज्यादा, 3 से ज्यादा, 4 से ज्यादा, 5 से ज्यादा, 5 से ज्यादा। दुनिया में शदीद ज़लज़ला चिली में आया 1950 में, 1960 में, 1970 में, 1980 में, 1960 में। दिए गए सवालात के मुख्तसर जवाब तहरीर कीजिए। चंद कुदरती आफात के नाम तहरीर कीजिए। ताउन, खुश्क साली, ज़लज़ला, जमीन का खिसकना, हैजा, मलेरिया वगैरह। वबाई अमराज से क्या मुराद है? 2 वबाई अमराज के नाम लिखिए। ऐसी अमराज जो एक शख्स से दूसरे शख्स में मुंतकिल हो वबाई अमराज कहलाती हैं, मसलन ताउन और हैजा वगैरह। सैलाब आने की कोई सी 2 वजूहात तहरीर कीजिए। शदीद तूफानी बारिशों का आना, ग्लेशियर का पिघलना वगैरह से सैलाब आते हैं। पाकिस्तान में तारीख के 2 तबाहकुन ज़लज़ले कब और कहाँ आए? 31 मई 1935 में बलूचिस्तान में और 8 अक्टूबर 2005 में मुजफ्फराबाद में आया। तूफान से क्या नुकसानात होते हैं? तूफान से दरख्त, खंबे उखड़ जाते हैं, फसलें तबाह हो जाती हैं और मकानात की छतें उड़ जाती हैं। दिए गए सवालात के तफसीली जवाब तहरीर कीजिए। असातिज़ा कराम, इन सवालात के मुख्तसर जवाब तख्ता बोर्ड पर लिखें। बच्चों को कॉपी पर नकल करवाएं ताकि वो बार बार पढ़ें, याद करें और इम्तिहानात में अच्छे नंबर से पास हो सकें। जुबानी इजहार, अखबारात और इंटरनेट की मदद से हालिया ज़लज़लों और सैलाब की तबाहकारियों के हवाले से मज़ामीन और कॉलम पढ़िए और दोस्तों के साथ तबादला ख्याल कीजिए। असातिज़ा कराम, इस सरगर्मी में बच्चों के मामनत फरमाएं और रसायल और दीगर मवाद मुहैया करें ताकि बच्चे पढ़ें और आपस में बातचीत करने के काबिल हो सके। दी हुई इबारत तवज्जो से सुनिए और इसमें बताई गई मालूमात को जांचें और तसव्वुरात अखज़ करके अपने अल्फाज में बयान कीजिए। असातिज़ा कराम, अहम निकात या तसव्वुरात को जो है निशानदही करें। बच्चों को कॉपी पे नकल करवाएं ताकि बच्चे उसको समझें और अगली इबारत में से खुद से जो है वो करने की कोशिश करें। लफ्जों का खेल, दर्ज अल्फाज के मुतज़ाद तहरीर कीजिए। कदीम क्या है जदीद, मौत, हयात, तरक्की, तनज़ली, खारिज, दाखिल, मुनासिब, गैर मुनासिब या नामुनासिब, आसमानी, ज़मीनी। दिए गए अल्फाज के बामानी जुमले बनाइए। असातिज़ा कराम, तख्ता बोर्ड पर इन अल्फाज के जुमले तहरीर करें। बच्चों को कॉपी पर नकल करवाएं ताकि वह याद करें और लिखने के काबिल हो सकें। जुबान शनासी, ज़रबुल अमसाल, कोई ऐसा फ़िक्रा, जुमला, शेर या मिसरा जो ज़िंदगी के किसी असूल, हकीकत या रवैये को मौसर, जामे और बलीग अंदाज में पेश करे और जिसे लोग बार बार किसी मौके की मुनासबत से बतौर मिसाल इस्तेमाल करने लगे, उसे कहावत कहा जाता है। अरबी में इसे ज़रबुल मिस्र का नाम दिया जाता है। दर्ज ज़रबुल अमसाल का मफ़हूम लिखिए। असातिज़ा कराम, इन ज़रबुल अमसाल के मफ़ाहीम जो है तख्ता बोर्ड पर लिखें, कॉपी पर नकल करवाएं ताकि बच्चे बार बार पढ़ें, याद करें और लिखने के काबिल हो सकें। तख्लीकी लिखाई, दरख्वास्त नवीसी, ऐसी तहरीर जिसमें कोई शख्स अपनी जरूरत या मकसद किसी जिम्मेदार शख्स से बयान करके मदद के लिए कहता है, दरख्वास्त कहलाती है। दरख्वास्त लिखते वक्त दर्ज झैल हिदायत को मद्देनजर रखना जरूरी है। जिस फर्द को दरख्वास्त लिखनी हो, शुरू में इसका ओहदा, रुतबा और पता तहरीर करें। दूसरी सतर पर दरख्वास्त का उन्वान लिखा जाता है। तीसरी सतर के दरमियान में जनाब आली या जनाब आलिया लिखें। चौथी सतर में अदब के साथ अपना मकसद बयान करें, यानी मोदबाना गुजारिश है या मोदबाना इल्तमास है वगैरह से शुरू करें। दरख्वास्त का मजमून सादा और आसान होना चाहिए। दरख्वास्त लिखते वक्त अफसर का एहतराम और अदब मलहूज रखें। दरख्वास्त के आखिर में 2 सतरों के बराबर जगह छोड़कर दरमियान में नुमायां अल्फाज में अल आर्ज या दरख्वास्त गुजार लिखें और इसके दाएं तरफ अपना पूरा नाम और मुकम्मल पता भी लिखें। नाम और पते के बाएं जानब तारीख जरूर दर्ज करें ताकि मालूम हो जाए कि आपने किस तारीख को दरख्वास्त तहरीर की थी।
جیسے اگر فیس معافی کے لیے ہیڈ ماسٹر صاحب یا ہیڈ مسٹریس صاحبہ کو درخواست لکھنی ہو تو یوں لکھتے ہیں: درخواست کا نمونہ بخدمت جناب ہیڈ ماسٹر صاحب، گورنمنٹ ہائی اسکول لاہور، عنوان درخواست برائے فیس معافی جناب عالی، مؤدبانہ گزارش ہے کہ میں آپ کے اسکول میں جماعت ہشتم کا طالب علم ہوں۔ میرے والد صاحب ایک فیکٹری میں معمولی ملازم ہیں۔ ان کی آمدن اس قدر قلیل ہے کہ اس سے گھر کا خرچ بڑی مشکل سے چلتا ہے۔ مہنگائی کے اس دور میں وہ میرے تعلیمی اخراجات برداشت نہیں کر سکتے۔ مجھے پڑھنے کا بہت شوق ہے، برائے مہربانی میری اسکول کی فیس معاف فرما دیں تاکہ میں اپنی تعلیم جاری رکھ سکوں۔ آپ کی عین نوازش ہوگی۔ العارض، نام الف بے جیم، جماعت ہشتم، رول نمبر، تاریخ وغیرہ۔ اپنے علاقے میں صفائی اور وبائی امراض کے تدارک کے لیے مقامی میونسپل کمیٹی کے ناظم اعلیٰ کے نام درخواست تحریر کیجیے۔ اساتذہ کرام تختہ بورڈ پر درخواست تحریر کر کے کاپی پہ نقل کروائیں تاکہ بچے لکھیں اور یاد کر کے امتحان میں اچھے نمبروں کے قابل ہو سکیں۔ کسی آفت زدہ، سیلاب، زلزلہ علاقے کے دورے کے بعد اپنے تاثرات قلم بند کیجیے۔ اساتذہ کرام اس موضوع پر بچوں کو مواد مہیا کریں یا معلومات فراہم کریں تاکہ بچے وہ لکھ سکیں یا انہیں لکھ کر وہ دیں تاکہ کاپی پہ نقل کر سکیں اور وہ اپنے تاثرات کو بیان کرنے کی صلاحیت میں پیدا ہو سکے۔ سبق قدرتی آفات کا خلاصہ تحریر کیجیے۔ اساتذہ کرام تختہ بورڈ پر خلاصہ لکھیں، کاپی پہ نقل کروائیں تاکہ بچے بار بار پڑھیں اور یاد کر کے امتحانات میں لکھنے کے قابل ہو سکیں۔ دیے گئے اشعار کو درست تلفظ اور روانی سے پڑھیے اور سوالات کے جوابات تحریر کیجیے۔ تیرا بندہ تیری توصیف و ثنا کرتا ہے، میرا ہر سانس تیرا شکر ادا کرتا ہے، تیرے آگے میری جھکتی ہوئی پیشانی سے میری ہر صبح کا آغاز ہوا کرتا ہے۔ زندگی پر کبھی تراؤں نہ مرنے سے ڈروں، تو ہی پیدا بھی کرے تو ہی فنا کرتا ہے، خیر مقدم کیا کرتی ہیں اسی کا راہیں، تیرے کہنے کے مطابق جو چلا کرتا ہے۔ سوالات: شاعر اللہ تعالیٰ کی توصیف و ثنا کیسے کرتا ہے؟ شاعر اللہ تعالیٰ کی توصیف و ثنا عجز و انکساری کے ساتھ کرتا ہے۔ شاعر کی صبح کا آغاز کیسے ہوتا ہے؟ شاعر کی صبح کی ابتدا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر ہوتی ہے۔ پیدا کرنے والا اور فنا کرنے والا کون ہے؟ پیدا کرنے والا اور فنا کرنے والے اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ جو اللہ تعالیٰ کے کہنے کے مطابق چلتا ہے اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ جو اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق زندگی بسر کرتا ہے کامیابی اور کامرانی اسی کے قدم چومتی ہے۔ دی ہوئی عبارت توجہ سے سنیے اور اس میں بتائی گئی معلومات اور تصورات اخذ کر کے اپنے الفاظ میں بیان کیجیے۔ اساتذہ کرام اس عبارت کو خوانی کروائیں اور اس میں دیے گئے معلومات کے نشان زد کر کے بچوں کو کاپی پہ نقل کروائیں تاکہ بچے وہ سمجھ سکے کہ کسی عبارت میں سے اہم نکات کیسے وہ ترتیب دی جاتے ہیں یا ان کو کیسے لکھا جاتا ہے اور اس میں سے کیسے چنے جا سکتے ہیں۔ لفظوں کا کھیل: درج ذیل الفاظ کے مترادف لکھیے اور جملوں میں استعمال کیجیے۔ اساتذہ کرام الفاظ کے مترادفات لکھیں اور جملوں میں استعمال کر کے کاپی پہ نقل کروائیں تاکہ بچے بار بار پڑھیں، لکھیں اور کامیاب ہو سکیں۔ زبان شناسی: دیے ہوئے جملے پڑھیے اور درست جمع الجمع چن کر خالی جگہ پر کریں۔ قومی اور بین الاقوامی خالی جگہ کی خریداری کا سلسلہ روز بروز کم ہو رہا ہے۔ اخبارات: پاکستان کے جنگلات میں موجود قیمتی جڑی بوٹیوں سے خالی جگہ تیار کی جاتی ہے۔ ادویات: شادی پر کون کون سے خالی جگہ شامل ہیں؟ لوازمات: رضا کی کامیابی کی قابلیت کے علاوہ بھی کئی خالی جگہ ہیں۔ وجوہات: احرام مصر خالی جگہ عالم میں شامل ہیں۔ عجائبات: تخلیقی لکھائی: سلیبس میں دی گئی نعت کا مرکزی خیال اپنے الفاظ میں لکھیے۔ اساتذہ کرام نعت کا مرکزی خیال لکھیں، کاپی پہ نقل کروائیں۔ سبق: حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوش طبعی کا خلاصہ تحریر کیجیے۔ اساتذہ کرام اس سبق کا خلاصہ تحریر کریں اور کاپی پہ نقل کروائیں۔ اپنے دوست کو خط لکھ کر چڑیا گھر کی سیر کا احوال بتائیے۔ تختہ بورڈ پر اس خط کا مضمون وہ تحریر کریں، بچوں کو کاپی پہ نقل کروائیں تاکہ بچے یاد کریں اور لکھنے کے قابل ہو سکیں۔ اپنے علاقے میں صفائی اور وبائی امراض کے تدارک کے لیے مقامی میونسپل کمیٹی کے ناظم اعلیٰ کے نام درخواست تحریر کیجیے۔ اساتذہ کرام درخواست لکھ کر کاپی پہ نقل کروائیں تاکہ بچے یاد کریں اور لکھنے کے قابل ہو سکیں۔ جی عزیز طلباء، امید ہے آپ نے تمام سوالات بڑے توجہ اور دھیان کے ساتھ وہ حل کیے ہوں گے اور لکھ لیے ہوں گے۔ کوئی سوال چھوٹا نہیں ہوگا، کوئی مس نہیں ہوا ہوگا۔ اس طرح آپ کی ایک بہترین نوٹ بک وہ تیار ہو چکی ہوگی جس سے آپ بار بار پڑھ سکتے ہیں، یاد کر سکتے ہیں اور امتحانات میں اچھے نمبر حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ملیں گے ہم ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے چیپٹر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔